हेलो एवरीवन, मैं आपके लिए ऐसे इटालियन फिक्रात लेकर आया हूँ जिनको आप सीख कर डॉक्टर के साथ बातचीत कर सकते हैं, डॉक्टर को अपनी बीमारी का हाल बता सकते हैं। तो लगातार इटालियन ज़बान सीखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाए ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन उनको पहले मिल सके। लिए आज की न्यू क्लास का आगाज़ करते हैं। हमारे पास पहला फिक्र है जी, दोवे अस्पताल पियो वचीनो, करीब तरीन अस्पताल कहाँ है। अगर आपको हॉस्पिटल का नहीं पता तो आप ज़रा अच्छे अंदाज से किसी को इस तरह पूछ सकते हैं, दोवे अस्पताल, दोवे कहाँ, अस्पताल हॉस्पिटल पियो वचीनो, करीब तरीन। अंडरस्टैंड। नंबर 2, बिजोनिया किया मारे उन दतोरे, हमें डॉक्टर को बुलाने की ज़रूरत है। घर में बंदा बीमार हो जाता है, कोई आपका दोस्त बीमार हो जाता है तो आप किसी को इस तरह बोल सकते हैं, बिजोनिया की हमारे उमदतोरे, हमें डॉक्टर को बुलाने की ज़रूरत है जी। अंडरस्टैंड, क्लियर हो गया। नंबर 3, मिसैन तो माले, मैं बीमार महसूस कर रहा हूँ। मिसैन तो माले ये मैं बुरा महसूस कर रहा हूँ, बीमार महसूस कर रहा हूँ अपने आप को। ठीक है, आप डॉक्टर को इस तरह बता सकते हैं। नंबर 4, वरी फिसारे उन अपूनता, मैं एक मुलाकात फ़िक्स करना चाहता हूँ या मैं एक अपॉइंटमेंट फ़िक्स करना चाहता हूँ जी। जब आप क्लिनिक पे फ़ोन करते हैं ना डॉक्टर की अपॉइंटमेंट देने के लिए तो आप उसको इस तरह बोल सकते हैं, वो रे फिसारे बोलते हैं फिक्स उन अपूनता अपॉइंटमेंट, मुलाकात, कि मैं एक मुलाकात या मैं एक अपॉइंटमेंट फ़िक्स करना चाहता हूँ जी। अंडरस्टैंड। नंबर 4, दोवे लेफा माले, कहाँ तकलीफ़ है। जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे आपको इस तरह पूछ सकता है, दोवे लेफा माले, कि आपको तकलीफ़ कहाँ है। पेज नंबर 2 पेज है, दोवे सैन तो दलोरे, आप कहाँ दर्द महसूस कर रहे हैं। डॉक्टर आपको इस तरह पूछ सकता है, आपको समझ आनी चाहिए वो क्या बात कर रहा है आपसे। दोवे सैन तो दलोरे, दलोरे बोलते हैं दर्द को। ठीक है, अंडरस्टैंड। नंबर 2, के सेंथियोमियाई या के सेंथियोमिया, अलामात क्या है या आपको अलामात क्या है। ठीक है। मिजीरा लातेस्ता, नंबर 3 फिक्र है, मिजीरा लातेस्ता, मेरा सर चकरा रहा है। वह मनो चक्कर हम देने पे मिजीरा, जीरा बोलते हैं चक्कर, लातेस्ता सर, मेरा सर चकरा रहा है जी। नंबर 4, मिसान तो दे बोले, मुझे कमज़ोरी महसूस हो रही है। अगर आपको कमज़ोरी महसूस हो रही है तो आप किस तरह बताएंगे उसको डॉक्टर को, मिसान तो दे बोले बोलते हैं कमज़ोरी, कि मुझे कमज़ोरी महसूस हो रही है जी। अंडरस्टैंड, क्लियर हो गया। नंबर 5, बहुत ही इंपॉर्टेंट फिक्र है, ओ उन फोर्ते दलोर एक्वी, मुझे यहाँ पर तेज़ दर्द है। फोर्ते बोलते हैं तेज़, सहत। ठीक है, अगर आपको कहीं दर्द है, सहत दर्द है, तेज़ दर्द है तो आप किस तरह बताएंगे इटालियन में, ओ उन फोर्ते दलोर एक्वी, कि मुझे यहाँ तेज़ दर्द है, सहत दर्द है। अंडरस्टैंड जी। आगे जी नंबर 3 पेज है जी, द क्वांतो टेम्पो sta male, आप कब से बीमार हैं जी। ये सवाल आपको डॉक्टर कर सकता है कि द क्वांतो टेम्पो sta male, आप कितने टाइम से बीमार हैं, कब से बीमार हैं जी। अंडरस्टैंड, आपने बताना है। नंबर 2 जी, ओला फैब्रे द 3 giorni, मुझे 3 दिन से बाहर है जी। अगर आपको एक हफ्ता हो गया, एक महीना हो गया, आप उनको बता सकते हैं डॉक्टर को। और 3 फिक्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है जी, रिस्पेरी प्रोफोंडामेंटे, गहरी सांस लें या गहरी सांसें लें। जब डॉक्टर आपका चेकअप करता है तो आपको इस तरह बोल सकता है, रिस्पेरी प्रोफोंडामेंटे, कि गहरी सांस लें जी। नंबर 4 जी, आलसी इल बराचो, अपना बाजू उठाओ। नंबर 4 जी, सिजीरी प्रेगो, बराए करम मोरे, जब डॉक्टर आपका चेकअप करता है तो वो आपको इस तरह बोल सकता है। नंबर 4 पे जी, आपरी बहने लाबोका, अपना मुंह अच्छे तरीके से खोलो जी। आपके वो बाहर है, आपका उसने बाहर चेक करना है, आपके मुंह में छाले हैं, कुछ भी हो गया तो आपरी खोलो, बहने लाबोका, अच्छे तरीके से अपना मुंह खोलो जी। नंबर 2, देव फार्ले उन इनिएसियोने, मुझे आपको इंजेक्शन देना है, कि मैं तेन टीका लेना है। ठीक है, देव फार्ले उन इनिएसियोने, इनिएसियोने बोलते हैं इंजेक्शन को। नंबर 3, क्वाली फरमाची पेर दे, आप कौन सी अद्वियात लेते हैं जी। फरमाची बोलते हैं जी अद्वियात को, पेर दे लेते हैं। नंबर 4, एलर्जी को अकल कोजा, आपको किस चीज़ से एलर्जी है जी।
ڈاکٹر آپ کو الرجی کے بارے میں پوچھ سکتا ہے کہ آپ کو کس چیز سے الرجی ہے۔ الرجی کو بولتے ہیں الرجی کو میں اگزامپل کے طور پر یہ کہتا ہوں کہ مجھے آٹے والی چیز سے الرجی ہے تو سونو الرجی کو الا فرینا، کوئی بھی چیز ہے جو آٹے سے بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، فرینا بولتے ہیں آٹے کو۔ میں اگزامپل کے طور پر نمبر 5 فکرہ لکھا ہے، سونو الرجی کو الی اینٹی بایوٹیکی، کہ مجھے اینٹی بایوٹک سے الرجی ہے۔ اینٹی بایوٹیکی بولتے ہیں جراثیم وغیرہ کو، انڈرسٹینڈ۔ نمبر 5 پہ جی لے پرسکریبو دئی فرماچی، میں آپ کے لیے دعا لکھتا ہوں یا میں آپ کے لیے دوائی لکھتا ہوں، ادویات لکھتا ہوں۔ آپ ڈاکٹر صاحبان آپ کے لیے دوائی لکھنے لگے ہیں۔ نمبر 2 دیوے فارلی ایزامی دل سانگوے، اسے خون کے ٹیسٹ کروانے ہیں یا اس کو خون کے ٹیسٹ کروانے ہیں جی۔ دیوے فارلی ایزامی بولتے ہیں ٹیسٹ، دل سانگوے خون کے۔ نمبر 3 جی ایگراوے دتورے، کیا یہ سنجیدہ ہے ڈاکٹر صاحب؟ ایگراوے بولتے ہیں سنجیدہ، تشویشناک، ٹھیک ہے، کوئی خطرے والی بات تو نہیں ہے۔ نمبر 4 نون نینتے دی گراوے، کوئی سنجیدہ بات نہیں ہے جی، کوئی تشویشناک بات نہیں ہے، کوئی خطرے والی بات نہیں ہے جی۔ ڈاکٹر آپ کو اس طرح بولے گا نون نینتے دی گراوے، کہ کوئی خطرے والی بات نہیں۔ 5 فکرہ جی بہت ہی امپورٹنٹ فکرہ ہے، پوزار لامیہ فیملیا، کیا میری فیملی کو خبردار کر سکتے ہیں جی؟ جب آپ اکیلے جاتے ہیں ہاسپٹل میں تو آپ کسی ڈاکٹر کو اس طرح بول سکتے ہیں، پو اویزار بولتے ہیں جی خبردار کرنا، لامیہ فیملیا فیملی کو، انڈرسٹینڈ جی۔ نمبر 6 پہ ہے دیوے تولریے پونتی، ٹانکے کھولنے کی ضرورت ہے جی، جب آپ کو ٹانکے لگے ہوں گے کہیں جسم پہ، دیوے تولریے پونتی بولتے ٹانکے۔ نمبر 2 دیو تولیے ال جیسو، پلستر اتارنا ضروری ہے جی، جیسو بولتے ہیں پلستر کو۔ نمبر 3 مانجی لیجیرو ان بیانکو ہلکا سفید کھائیں، مانجی کھائیں، لیجیرو ہلکا ان بیانکو، کوئی بھی سفید چیز ہے، ریزو بیانکو ہے، ٹھیک ہے، ریزو ہوتا ہے وائٹ، وہ کھا لیں۔ نمبر 4 یہ اینڈ والا فکرہ دیوے پریندرے کویستا میڈیچینا اونا وولتا al giorno، بہت ہی امپورٹنٹ فکرہ ہے۔ ڈاکٹر جب آپ کو دوائی دے گا آپ کو اس طرح بولے گا دیوے پریندرے کویستا میڈیچینا، دوائی اونا وولتا al giorno، کہ دن میں ایک مرتبہ لینی ہے، دن میں ایک بار لینی ہے، ایک بار کھانی ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ دوائی کے بارے میں بات کرے گا آپ نے پورے دھیان سے اس کی بات سننی ہے کہ دن میں 2 بار کھانی ہے، 1 بار کھانی ہے، 4 بار کھانی ہے، ٹھیک ہے، انڈرسٹینڈ جی۔ یہ نہ ہو آپ 4 دفعہ کھا جائیں تو کام خراب ہو جائے۔ یہ آج کی ویڈیو سی ڈاکٹر صاحبان کے بارے میں، اگر ویڈیو کو لائک نہیں کیا لائک کر دیں، دوست کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔